अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं टुडे न्यूज़ और मैं हूँ रियाज हुसैन। नाजरीन, वफाकी वज़ीर मिफ्ता इस्माइल ने बजट पेश कर दिया। इस बजट में मुख्तलिफ प्रॉपर्टी टैक्स लगाए गए हैं। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये टैक्स रियल एस्टेट सेक्टर को किस तरह से मुतासर करते हैं। तो आइए हम डीलर बरादरी से इन टैक्सेस के हवाले से उनका रद्द अमल जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले DHA स्टेट एजेंट्स एसोसिएशन के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी असद चौधरी से उनका मौक़िफ़ जानने की कोशिश करते हैं। आइए मेरे साथ। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ DHA स्टेट एजेंट्स एसोसिएशन लाहौर के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी असद चौधरी मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे आप? ठीक है। ये मिफ्ता इस्माइल ने क्या कर दिया कि जो कैपिटल गेन टैक्स है वो 15% तक बढ़ा दिया गया, फिर उसके बाद 6 साल तक वो 2.5% के हिसाब से हर साल जो है वो फिर 6 साल बाद मनफी हो जाएगा। लेकिन ये 15% कर दिए, क्या समिति इस पे आपका क्या रद्द अमल है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जया साहब, ये जो अभी टैक्स है इमूवेबल प्रॉपर्टी जिसको हम कह रहे और इसको हम गेन टैक्स भी कहते हैं, जो सेलर को लगाया जाता है, ये सेलर को इन्होंने लगाया कि अगर आप विद इन 1 ईयर बेचना चाहते हैं तो फिर आपको 15% और उसके बाद आप इसकी स्लैब बनाई है जो 2.5% जो है ना वो कम हो जाएगा और ये 6 साल जो है ना वो आपको लगेगा। ये कैपिटल गेन टैक्स है और 6 साल के बाद ये रिमूवेबल होगा। जो जिस तरह ये पहले 4 साल था, अभी इन्होंने बढ़ा के उसको 6 साल किए। और मैं ये समझता हूँ कि ये रियल एस्टेट की इंडस्ट्री को डेड करने के लिए बहुत अहम कदम है इनका जो अभी इन्होंने किया है। तो इससे मुतासिर होगी हमारी रियल एस्टेट इंडस्ट्री और ये इनकी जो अभी पॉलिसीज हैं, जिस तरह आपको याद होगा 2014-15 में भी इन्होंने इसी तरह ही रियल एस्टेट सेक्टर को निगलेक्ट किया था। रियल एस्टेट सेक्टर जो है वो एक मुल्क की रीढ़ की हड्डी होता है जो पूरे मुल्क की इकोनॉमी को सारा सस्टेन कर रहा होता है। इन्होंने इंतहाई बुरे तरीके से इसको टैकल करने में नाकाम हुए और मुफ्ता इस्माइल साहब ने अभी जो बजट पेश किया उसमें रियल एस्टेट की नुमाइंदगी वो अच्छी तरह नहीं कर सके। और उसी में आपने सिफारिशात हुकूमत पाकिस्तान को साथ की थी, पंजाब हुकूमत को दी थी, एसोसिएशन की तरफ से भी आपकी सिफारिश की थी, तो क्या समझे उन सिफारिशात को बिल्कुल दरखुर इतलार नहीं समझा गया? जी बिल्कुल, मैं यही आपको बताना चाह रहा हूँ कि हमने जो गुजारिशें इनको की थी, जो हमने इनको साल किए थे लेटर वगैरह, जो इनसे मीटिंग वगैरह हुई थी हमारी फेडरेशन की भी, उसमें इन्होंने मैं समझता हूँ कि रियल एस्टेट सेक्टर को डेड करने में पूरा काम किया है। और चौधरी साहब, क्या मतलब वो इस इश्यू को समझते नहीं है या डेलिबरेटली करी? मसला क्या IMF के साथ जो उनके नेगोशिएशन हुए होंगे वो क्या उनको कायल नहीं कर सके? क्या बेसिकली IMF को ये कायल करने में बुरी तरह नाकाम हुए। इनको समझ नहीं आई कि हमने रियल एस्टेट सेक्टर को कैसे प्रमोट करना है। बेसिकली देखें, अगर ट्रांजैक्शन एक मुल्क में 5,000 ट्रांजैक्शन हो रही है तो उसको कम करके अगर ये इन्हीं टैक्सेस की मद में लिया जाए तो ये 2,000 बन जाती ट्रांजैक्शन। 2,000 से मुराद ये है कि मैं ये समझता हूँ कि अगर जी नाज़रीन, आपने असद चौधरी के ख्यालात जाने। अब हमारे साथ महवे गुफ्तगू हैं रियल एस्टेट बैंक के CEO दिलदार जंजवा। जी जंजवा साहब, बताइए कि हुकूमत पाकिस्तान ने और वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने नए टैक्स लगा दिए हैं, ये कैसे कारोबार चलेगा? क्या रिस्पॉन्स है आपका? अस्सलाम वालेकुम। इसमें रियाज भाई आपको तो बड़ा क्लियर पता है, ये वो नून लीग है जो 2016 में इसने पूरे डीलर भाइयों के चूल्हे बंद कर दिए थे। इसाक मुंशी ने कितने टैक्स लगाए थे और तकरीबन 3-4 साल लोग परेशान रहे। एक तो ये एग्जाम्पल करता हूँ। दूसरा, अभी इन्होंने तजवीज़ दी है, मैं उम्मीद करता हूँ हमारी जो एसोसिएशन है और पूरे पाकिस्तान की फेडरेशन इसके ऊपर है, पूरा जो है एहतजाज भी रिकॉर्ड कराएगी और ये वापस लेंगे। अगर ये वापस नहीं लेते तो इसका मार्केट पे बहुत बुरा इम्पैक्ट है और हम एक दफा फिर 2016 की तारीख ताज़ा करने जा रहे हैं, जो कि रियाज भाई अच्छा नहीं होगा हमारे सब के लिए। इसलिए खुदारा मैं हुकूमत वक्त से भी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इससे बाज रहें, क्योंकि आपको सारा जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो इसी चीज से होता है। जितना रियल एस्टेट सेक्टर से आपको रेवेन्यू जनरेट होता है उतना कहीं से नहीं होता। आपके पास तारीख है, रियल एस्टेट से कितनी चीजें मुंसलिक हैं, ईंट, सरिया, बजरी, सब कुछ इसके साथ मुंसलिक है, टाइल्स इसके साथ मुंसलिक है, लोगों का रोजगार कितने लाखों की तादाद में लोगों के इसके साथ रोजगार मुंसलिक है। तो मैं नहीं समझता कि ये हुकूमत जो है, नूनी हुकूमत, ये खून शब मारेगी, और अगर मारेगी तो मैं आपको कह रहा हूँ कि ज्यादा दिन नहीं चलेगी, क्योंकि ताजरों के साथ ज्यादती कोई कर नहीं सकता। अल्लाह से भी डरें, इन लोगों के चूल्हे बंद न करें और इनको रोटी रोजी कमाने दें।
جی ناظرین، آپ نے سنا کہ دلدار جگتا صاحب بتا رہے ہیں کہ اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے اور یہ ٹیکس جو لگائے گئے ہیں جو ابھی زیر تجویز ہے، ان کی ابھی تک تجویز دیجیے گا، اگر یہ واپس نہ لیے گئے تو ہم ایک بار پھر سڑکوں پر ہوں گے، احتجاج کریں گے۔ تو ناظرین آئیے ہم اس حوالے سے مزید کچھ اور ڈیلر کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں، آئیے میرے ساتھ۔ جناح اسٹیٹ کے سی او شفیق چغتائی صاحب، ہم ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ موجودہ بجٹ میں جو پراپرٹی ٹیکس لگائے گئے ہیں وہ اس پہ اپنا کیا رد عمل دیتے ہیں۔ جی چغتائی، السلام علیکم جناب۔ جی وعلیکم السلام۔ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ جو پچھلے سال میں بجٹ تھا تو عمران خان صاحب نے جو دور حکومت میں جو آیا اس میں اور اس میں فرق کیا ہے، اور موجودہ بجٹ میں کہتے ہیں کہ بہت زیادہ ٹیکسز لگائے گئے ہیں، آپ اس میں کیا رد عمل ہے؟ جی بہت شکریہ جی، آپ نے ہمیں انوائٹ کیا اور اس پہ موقع دیا۔ گزارش یہ ہے کہ بجٹ اتنا برا نہیں ہے، چونکہ پیچھے جو گورنمنٹ کا بجٹ تھا اس میں تو انہوں نے جو تھا وہ کچھ ٹائم کے بعد بجٹ کے بعد انہوں نے جو تھا ابیئر ویلیو بہت بڑھا دی تھی، وہ تقریباً انہوں نے آلموسٹ مارکیٹ ویلیو کر دی تھی، بڑا پروٹیسٹ ہوا اس کے خلاف۔ اس کے بعد پھر انہوں نے تھوڑا سا کم کیا، اس سے جو تھی نا کافی پروڈکشن کم ہو گئی تھی۔ کورونا کے دور میں وہاں پہ انہوں نے تھوڑا سا ریلیف دیا تھا جس سے مارکیٹ بہتر ہوئی تھی۔ اب کا جو بجٹ ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہتر ہے، اس میں انہوں نے فائلر کو 1% جو ہے بڑھایا بجٹ، اس میں کوئی اتنا زیادہ فرق نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے وہ 2.5 کروڑ سے اوپر کی جو پراپرٹی ہے جس کی رینٹل ویلیو 5% ہوگی اس کا 1% جو ہے لوگوں نے دینا ہے، تو وہ کوئی اتنا بڑا میرا خیال ہے میٹر نہیں ہے۔ اگر 10 کروڑ کی پراپرٹی کا کوئی 5 لاکھ کرایا ہے تو اس کا کوئی 5% کے اوپر آپ نے 1% جمع کرانا ہے، وہ بھی آپ نے فائل میں جمع کرانا ہے، تو میرا خیال ہے کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے۔ چغتائی صاحب، آپ کا کہنے کا مطلب شاید یہ ہے کہ یہ معاملہ سیلر اور پرچیزر کا ہے، لیکن جو ریئل اسٹیٹ ایجنٹس ہیں وہ آپ کے خیال میں اس سے کوئی متاثر نہیں ہو رہا، آپ یہ بھی کہنا چاہ رہے ہیں؟ اچھا، ریئل اسٹیٹ متاثر اس لیے نہیں ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہوگا کہ انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی جو زیادہ ڈینجرس ہو، جس طرح پچھلی گورنمنٹ نے کہا تھا کہ سورس آف انکم کیا ہے، ٹھیک ہے نا، تو اس میں انہوں نے تھوڑا سا ایک چیز ہے کہ انہوں نے نان فائلر کا ذرا بڑھا دی ہے، اس کے اوپر ان کو غور کرنا چاہیے، لیکن اس کے علاوہ جو ہے مجھے کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی جو کوئی ایسے ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کے لیے پرابلم ہو۔ گین ٹیکس جو ہے نا وہ بڑھانے کی تجویز ہے، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ گین ٹیکس بڑھانے کی گین ٹیکس انہوں نے جو ہے وہ اس پہ آلریڈی انہوں نے 15% کر دی ہے، تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ پیٹرول اب کتنے کا لیتے ہیں، آپ جو ہے وہ گھی کتنے کا لیتے ہیں، آپ کھانے پینے کی چیزیں کتنے کی لیتے ہیں، سب بڑھ گئی ہیں۔ اب وہ 12% انہوں نے 7% سے 15% کر دی ہے پہلے سال میں بیچنے کے لیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ 15% ہمارا اگر آپ اگر ایک پلاٹ یا وہ پراپرٹی خریدتے ہیں 40 لاکھ کی، تو ڈیفینیٹلی آپ اس میں 40 لاکھ کے اوپر 40 لاکھ کو پرافٹ نہیں لیتے، 40 لاکھ کی چیز کو آپ زیادہ سے زیادہ 10 لاکھ پرافٹ پہ بیچ دیں گے، تو 10 لاکھ پرافٹ کے اوپر آپ نے 15% دینا ہے، تو میرا خیال ہے یہ کوئی زیادہ تو نہیں ہے۔ جی ناظرین، آپ نے یہ دیکھا کہ بجٹ میں جو ہے ٹیکس لگائے گئے ہیں اس میں ڈیلر برادری نے کس طرح سے رسپانس کیا، کس طرح سے اپنے رد عمل کا اظہار کیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت پاکستان ان کی تجاویز کو اور ان کے دیے گئے رسپانس کو کتنا ویٹیج دیتے ہیں۔ انہی الفاظ کے ساتھ ریاض صاحب کو اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے ٹوڈے نیوز۔